पहला ये तो 9 मई के वाक़यात में कौन लोग मुलविस हैं, कहाँ पर प्लानिंग हुई, फ़ौजी तनसीबात पर हमला करने वाले लोग कौन थे। उसके अलावा शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब की जो मुलाकात हुई है वो कितनी सोच बन रही है। और इसके अलावा जहांगीर तरीन साहब ने जो चाइना की एक पार्टी बनाई है इस्तेहकाम पाकिस्तान, मतलब वही लोग टूर फिर कर जिनको हम सिंपली कहते हैं कि लौट कर आ गए वापसी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अब्बासी, आप मेरा ऑफिशियल चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आज की जो बड़ी ख़बरें हैं आपसे शेयर करते हैं। पहला ये तो 9 मई के वाक़यात में कौन लोग मुलविस हैं, कहाँ पर प्लानिंग हुई, फ़ौजी तनसीबात पर हमला करने वाले लोग कौन थे। उसके अलावा शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब की जो मुलाकात हुई है वो कितनी सोच बन रही है। और इसके अलावा जहांगीर तरीन साहब ने जो चाइना की एक पार्टी बनाई है इस्तेहकाम पाकिस्तान, मतलब वही लोग टूर फिर कर जिनको हम सिंपली कहते हैं कि लौट कर आ गए वापसी, जो हमेशा अपना किबला बदलते हैं, वो भी बताएंगे आपको। 9 मई के वाक़यात पर पहले नज़र डालते हैं। नाज़रीन, 9 मई का जब वाक़या हुआ, इमरान खान साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की प्रीमिसेस से गिरफ़्तार किया। जो सिक्योरिटी इदारे थे, रेंजर्स ने गिरफ़्तार किया। इमरान खान साहब बायोमेट्रिक करवाने गए थे। मैंने सारे आंखों देखे मनाजिर हैं वहाँ पर। इमरान खान साहब को यहाँ कॉलर से घसीट कर लेकर गए हैं गाड़ी तक। और नाज़रीन, उसके बाद जो सोची समझी प्लानिंग थी, फ़ौजी तनसीबात पर हमला किया गया, GHQ पर पथराव किया गया, जहाँ पर फ़ौजियों का असला डिपो है वहाँ पर पथराव किया गया, जलाओ गिराव किया गया, कोर कमांडर हाउस में जलाओ गिराव किया गया, FM की बिल्डिंग को जलाया गया। इसके अलावा मियाँ वाली जो फ़ौजी तनसीबात थी वहाँ पर नुकसान पहुँचाया गया, फैसलाबाद में, पेशावर में। आपको बताता चलूँ, इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गिरफ़्तार हुए। उससे पहले वो कह रहे थे कि मुझे पकड़ा तो हर चीज़ आपके कंट्रोल से बाहर हो जाएगी। हमें नहीं पता था कि वो क्या कह रहे हैं। वो लोगों को उकसा रहे थे, जिहाद का नाम दे रहे थे, लेकिन जो कुछ उनकी गिरफ़्तारी के बाद हुआ, ऐसा पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ में नहीं हुआ। नवाज़ शरीफ कई दफ़ा गिरफ़्तार हुए, आसिफ अली जरदारी साहब कई दफ़ा गिरफ़्तार हुए, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की शहादत हुई, लेकिन वहाँ पर पीपल्स पार्टी ने कहा पाकिस्तान खब्बे, वहाँ पर भी जलाओ गिराव हो सकता था, सब कुछ हो सकता था। लेकिन इमरान खान की गिरफ़्तारी ने कोहराम मचा दिया, बर्पा कर दिया एक किस्म का एहतजाज, और ऐसा एहतजाज जिससे अरबों रुपए का नुकसान हुआ। और सबसे ज़्यादा जो नुकसान किया उन्होंने फ़ौजी तनसीबात पे जलाओ गिराव किया। आपको बताता चलूँ कि इमरान खान साहब के जो करीब के साथी हैं उनका साथ छोड़ रहे हैं वही लोग हैं जिन्होंने इमरान खान साहब को उकसाया, और कुछ लोग छुपे हुए हैं। इमरान खान साहब को ये कहा जा रहा था कि जो फ़ौज में है, डिवीज़न है, ये बाखबर सहाफ़ी हैं जावेद चौधरी साहब, उन्होंने इंकशाफ किया है, और हमारे ज़राए भी यही बता रहे हैं कि इमरान खान साहब को अपने करीब के साथी बताते थे कि फ़ौज में डिवीज़न है, अब आप रोडों पर निकलेंगे तो आप इमाम खुमैनी बन जाएंगे, आपके साथ लोग निकल आएंगे। और ये प्लानिंग हुई कि अगर इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया जाता है तो फ़लाँ जगह पर जाना है, जो ऑडियोज़ और वीडियोज़ की सूरत में हमारे सामने हैं, पूरा पाकिस्तान देख रहा है। और आपको बताता चलूँ, इमरान खान साहब को ये भी बताया गया कि जजेज़ में डिवीज़न है, सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेज़ हैं, वो आपको ये भी बताया गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेज़ हैं उनमें डिवीज़न है, जो अक्सियत है वो हमारे हक़ में फ़ैसले देती है। ब्यूरोक्रेसी में डिवीज़न है, पुलिस हमारे कारकुनान पर लाठी चार्ज नहीं करेगी, उनको गिरफ़्तार नहीं करेगी, क्योंकि इमरान खान के लिए मोहब्बत है पुलिस में, एलीट फ़ोर्स में, FC में। लेकिन वो ये बात भूल रहे थे, वो ख़ुद हुकूमत में रहें, कि सुपीरियर के मातहत होते हैं जो भी सरकारी इदारे होते हैं। लेकिन इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, वहाँ पर कोई नहीं आया। क्यों नहीं आया? वहाँ पर आते, इमरान खान नैब कोर्ट में थे, मेलोडी वहाँ पर रखा, वहाँ पर आप आकर एहतजाज कर सकते थे पुरअमन। लेकिन आपने GHQ का चुनाव क्यों किया? आपने OJD कैंप का चुनाव क्यों किया? आपने कोर कमांडर हाउस का चुनाव किया आपने फ़ौजी तनसीबात हैं जो फैसलाबाद में हैं, मियाँ वाली में हैं, पेशावर में हैं, उनका
کیوں کیا انتخاب؟ یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو پلاننگ ہوئی ہے اس کے تحت ہی یہ ہوا ہے، اور عمران خان صاحب کے لیے ہر آنے والا دن مشکل ہے۔ ان کے ساتھی ان کا ساتھ چھوڑ رہے ہیں، اور عمران خان صاحب کے ساتھیوں کو توڑ کر عمران خان صاحب کو کسی بھی وقت گرفتار کر لیا جائے گا۔ اور باخبر ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو مقدمہ ہے فوجی عدالت میں چلے گا۔ اس کے علاوہ جو شاہ محمود قریشی صاحب اور عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، شاہ محمود قریشی صاحب نے عمران خان صاحب کو کہا ہے کہ آپ اپنی جو لب کشائی ہے وہ ختم بند کریں، کچھ عرصے کے لیے آپ خاموش ہو جائیں، معاملات سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گے، ہم کارکنان کی رہائی کے لیے کچھ کریں، آپ 2 قدم پیچھے ہٹ جائیں۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں 1 انچ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہوں، جیسے وہ اپنی ضد اور انا پر برقرار ہیں۔ یہ جو شاہ محمود قریشی کی ملاقات تھی وہ سود مند نہیں رہی، اور وہ تصویر بھی وائرل ہوئی ہے جس میں مایوسی تھی شاہ محمود قریشی صاحب کے چہرے پر۔ اس کے علاوہ جو جہانگیر ترین صاحب نے استحکام پاکستان کے نام سے پارٹی بنائی ہے، 100 سے زیادہ پی ٹی آئی کے جو لیڈران ہیں ان کے ساتھ جا چکے ہیں، جو عمران خان صاحب کو اپنی ریڈ لائن قرار دیتے تھے، جو کہتے تھے عمران خان گرفتار ہوئے تو ہم یہ کر لیں گے۔ 3-4 دن انہوں نے مشکلات دیکھی، جو کسی کے لیے دعا نہیں کرنی چاہیے کہ ایسا مشکل وقت کسی پر نہ ہو، لیکن وہ عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑ کر جہانگیر ترین صاحب کے پلڑے میں جا بیٹھے ہیں۔ استحکام پاکستان ایک ڈپلیکیٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کی۔ عمران خان صاحب کو پنجاب میں ختم کرنے کے لیے آپ کو بتاتا چلوں، پاکستان مسلم لیگ کاف متحرک ہے، وہاں پر لوگ جا رہے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون میں جا رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی میں جا رہے ہیں، استحکام پاکستان کی جو نئی پارٹی بنی ہے جہانگیر ترین صاحب اور علیم خان کی، وہاں جا رہے ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں، میں اس سے اختلاف کرتا ہوں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کا عمل دخل ہے سیاست میں نہیں ہونا چاہیے، لیکن جن لوگوں نے فوجی تنصیبات پر حملہ ہوا ہے ان کا احتساب ہونا چاہیے، ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، یہ پریسیڈنٹ سیٹ نہیں ہونا چاہیے، لیکن کسی بے گناہ کو بھی سزا نہیں ہونی چاہیے۔ فارمیشن کور جو کمانڈر جو جی ایچ کیو میں فارمیشن کانفرنس ہوئی ہے جرنیلز کی، کمانڈرز کی، اس کا جو بیانیہ آیا ہے، ہم نے سینئر صحافیوں سے بات کی، قانون دانوں سے بات کی، انہوں نے کہا کہ مارشل لا دور میں بھی اتنی سخت پریس ریلیز نہیں آئی ایس پی آر کی۔ انہوں نے کہا کوئی انسانی حقوق کے پیچھے نہ چھپے، کسی انسانی حقوق کی پامالی نہیں ہو رہی، کسی کو جو ملوث ہے، جو سہولت کار ہے، جنہوں نے پناہ دی ہے، سب کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ جہاں تک میرا تجربہ ہے، جہاں تک میں نے کتابوں سے پڑھا ہے اور جو سینئرز لوگوں سے بات ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں اتنی سخت پریس ریلیز جو ہے وہ مارشل لا دور میں بھی نہیں آئی۔ سینئر صاحب مطلب یہی ہے عمران خان صاحب کا جو فیوچر ہے، جو فیوچر پولیٹکس تھی، جو ان کا پلان تھا وہ ختم ہو چکا ہے۔ اور یہاں پر میں ایک پوائنٹ اضافی یہاں پر ایڈ کرنا چاہوں گا، عمران خان صاحب کو لانے میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا بہت اہم کردار تھا۔ ڈالر 110 120 سے لے کر 300 تک آ چکا ہے۔ اس حکومت کی بھی بہت زیادہ نااہلی کہا جا سکتا ہے، اس حکومت کی بھی کمیاں کوتاہیاں ہیں، لیکن 2018 سے لے کر 2023 تک ملک کی معیشت کا جن لوگوں نے پٹھا بٹھا، چاہے نون لیگ کے لوگ ہوں، ان میں چاہے پی ٹی آئی کے لوگ ہوں، یا اس وقت کے سابق جو جنرل فیض تھے جو ہر کچھ مینیج کرتے تھے، ان کا سب کا احتساب ہونا چاہیے۔ اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔